फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने की दरख्वास्त खारिज। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा को 20,000 रुपए जुर्माना कर दिया। दरख्वास्त गुजार ने 26वीं आईनी तरमीम के फैसले तक फौजी अदालतों के केस की समाअत मुअख्खर करने की इस्तदा की थी। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील से पूछा, क्या आप आईनी बेंच को तस्लीम करते हैं? इस पर वकील जवाद एस ख्वाजा ने कहा वो अदालत के दायरा इख्तियार को तस्लीम नहीं करते। जस्टिस जमाल मंदूखेल ने कहा अगर अदालत का दायरा इख्तियार तस्लीम नहीं करते तो यहाँ से चले जाएं। जो भी बेंच बन रहे हैं नई तरमीम के तहत ही बन रहे हैं। अदालत ने हसन नियाजी के वालिद हफीजुल्लाह नियाजी को रोस्टरों पर बुला लिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा, आपका बेटा जेल में है, क्या आप मुकदमा चलाना चाहते हैं? हफीजुल्लाह नियाजी ने जवाब दिया, बिल्कुल केस चलाना चाहता हूँ। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, हर समाअत पर ऐसी कोई ना कोई दरख्वास्त आती है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली बोली, जो लोग जेलों में पड़े हैं उनका सोचें, आपका तो इस केस में हक दावा नहीं बनता। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कालअदम करार देने के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी। सिंध हाई कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों की समाअत। अदालत ने दरखास्तों की फौरी समाअत की इस्तदा मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्तें रेगुलर बेंच सुन सकता है। सिंध हाई कोर्ट ने रेगुलर बेंच के दायरा इख्तियार से मुतल्लिक तफसीली फैसला जारी किया है। डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की, आज तो फौरी समाअत की इस्तदा है, तारीख दे दें। इस पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा, हमें ना बताएं हमें क्या करना है। अदालत का डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल को एतराज़ात तहरीरी तौर पर जमा कराने की हिदायत। दरखास्तों की समाअत मौसम सरमा की तातीलात के 1 हफ्ते बाद मुकर्रर करने की हिदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने आदिल बाज़ई को डी-सीट करने का 21 नवंबर का इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। दौरान समाअत आदिल बाज़ई के वकील का मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक फैसले का हवाला। जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा, क्या आप वाकई मखसूस नशिस्तों के फैसले पर इन्हिसार करना चाहते हैं? क्या मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद हो चुका है? जस्टिस अकील अब्बासी बोले, अब तो वो कहते हैं तरमीम भी आ चुकी है। जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा, क्या आदिल बाज़ई मखसूस नशिस्तों वाले 81 मेंबरान की फहरिस्त का हिस्सा थे? अदालत ने रिमार्क्स दिए, अदालत को बताया गया उम्मीदवार का ताल्लुक किस जमात से है ये तायुन करना सिविल कोर्ट का काम है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में जामिया अशरफी आमद। वफाकुल मदारिस के सरपरस्त आला मौलाना फजल रहीम अशरफी और दीगर अकाबरीन से मुलाकात। दीनी मदारिस के बिल के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया। मौलाना फजल रहीम ने कहा, मदारिस के मामलात पर सियासत नहीं होनी चाहिए। पंजाब में भी विफाक की तर्ज पर मदारिस महकमा तालीम के मातहत होने चाहिए। वज़ीर दाखिला ने मदारिस के हवाले से मुस्बत किरदार अदा करने की यकीन दहानी पर मौलाना फजल रहीम का शुक्रिया अदा किया। इस्लामाबाद मार्च का फैसला कर लिया तो कोई रोक नहीं सकेगा। मदारिस रजिस्ट्रेशन के मामले पर इत्तेहादुल मदारिस का इजलास बुलाकर मुतफ़िक़ा लाहे अमल देंगे। मौलाना फजलुर रहमान का पेशावर में इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, हुकूमती इत्तेहादियों की रजामंदी से बिल पास हुआ था। तहरीक इंसाफ को भी बिल पर एतराज़ नहीं था, लेकिन ऐवान सदर से बिल पर दस्तखत नहीं किए जा रहे। मौलाना ने हुकूमती तर्ज़ अमल को बदनीयती और धोखेबाजी करार दे दिया। कहा, पाकिस्तान रियासत है तो इसकी बुनियाद अवाम है। पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेकाम की जंग लड़ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का दौरा चीन में मसरूफ दीन। चीनी कंपनी पंजाब में रोबोटिक ज़रई आलात मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाएगी। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब और AI फोर्स टेक के दरमियान MOU पर दस्तखत हो गए। वज़ीर आला पंजाब की AI फोर्स टेक के बानी डॉक्टर हान और CEO से मुलाकात। मरियम नवाज ने रोबोटिक टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन जदीद तरीन ज़रई आलात का मुआयना किया। पंजाब में एग्रीकल्चर सेक्टर में रोबोटिक मशीनरी और टूल्स मुतारिफ कराने के अज़म का इजहार। कहा, पंजाब में ज़राअत की जदीद टेक्नोलॉजी अपनाकर काश्तकार को खुशहाल बनाना हमारा अज़म है।
سابق شامی صدر بشار الاسد نے روس میں سیاسی پناہ لے لی۔ روسی میڈیا کے مطابق بشار الاسد اور ان کے اہل خانہ ماسکو میں ہیں۔ روس نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر سیاسی پناہ دی۔ بشار الاسد نے شام چھوڑنے سے پہلے اقتدار کی پرامن منتقلی کی خواہش ظاہر کی تھی۔ روسی وزارت خارجہ کا دعویٰ، کہا ماسکو شامی اپوزیشن کے تمام دھڑوں کے ساتھ رابطے میں ہے، یقینی بنایا جائے گا کہ شہر میں شہری محفوظ رہیں۔ اقتدار کی منتقلی تک حکومتی معاملات چلانے کا اختیار شامی وزیر اعظم کے سپرد۔ باغی کمانڈر محمد الجولانی کا جنگجوؤں کو سرکاری اداروں سے دور رہنے کا حکم۔ اپنے پیغام میں کہا، شام بشار الاسد کے تاریک دور سے آزاد ہو گیا ہے، شہریوں کو تحفظ فراہم کریں گے۔ شامی اپوزیشن رہنما نے جنگجوؤں کو جشن میں فائرنگ کرنے سے بھی روک دیا۔ قبضے کے بعد باغی کمانڈر کا دمشق میں سجدہ، مختلف علاقوں کا پیدل دورہ بھی کیا۔ شہری باغی کمانڈر کے ساتھ گھل مل گئے، سیلفیاں بھی لی۔ دوسری جانب شامی وزیر اعظم محمد غازی الجلالی نے اپنے خطاب میں کہا، مذاکرات سے بغاوت روکنے کے لیے پر امید تھے، ملک میں عام انتخابات اور اقتدار کی پرامن تبدیلی کا اندیا بھی دے دیا۔ شام میں کسی کو بھی اس طرح کے نتائج کا اندازہ نہیں تھا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا، ایران نے شامی حکومت کو سیاسی مدد اور مشاورت فراہم کی تھی۔ ایران تاکید کرتا رہا ہے کہ شامی حکومت اور اپوزیشن گروپ مذاکرات کریں۔ ادھر کینیڈا کا بشار الاسد کو عالمی عدالت انصاف کے سامنے پیش کرنے کا مطالبہ۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے کہا، اسد حکومت نے شہریوں پر تشدد، غیر انسانی اور ذلت آمیز سلوک کیا۔ برطانوی وزیر اعظم کا بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد شام میں امن اور استحکام پر زور۔ کیئر سٹارمر نے کہا کہ شام کے عوام نے طویل عرصے تک اسد کی وحشیانہ حکومت کے زیر سایہ مشکلات کا سامنا کیا۔ اسد حکومت کی رخصتی کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اب اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ مسئلے کا سیاسی حل غالب ہو اور امن و استحکام بحال ہو۔ انہوں نے شہریوں اور اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے کرسمس تک تمام جنگی محاذوں پر جنگ بندی کی اپیل کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق پوپ فرانسس نے ریاستی رہنماؤں اور عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ کرسمس سے قبل جنگ کے شکار ممالک میں جنگ بندی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے تلقین کی کہ یوکرین، مشرق وسطیٰ، فلسطین، اسرائیل، لبنان، شام، میانمار، سوڈان اور جہاں بھی لوگ جنگ اور تشدد کا شکار ہیں، امن کے لیے دعا کرتے رہیں۔ 53 سال قبل آج کے دن پاک بحریہ نے بھارتی جہاز ککری سمندر برد اور جنگی جہاز کرپان مخلوج کر کے تاریخ رقم کی۔ 53ویں ہنگور ڈے کے موقع پر نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے اپنے پیغام میں کہا کہ جنگ عظیم دوئم کے بعد آبدوز سے جنگی جہاز غرق کرنے کا پہلا اور روایتی آبدوز سے تباہ کرنے کا واحد واقعہ ہے۔ یہ دن ہمیں ہنگور کے عملے کی بہادری، استقامت اور جذبے کی یاد دلاتا ہے۔ پاک بحریہ نے ہمیشہ سب میرین فورس پر خصوصی توجہ دی۔ امریکہ نے مائیکروسافٹ ڈیل کے تحت UAE کو جدید مصنوعی ذہانت کے چپس برآمد کرنے کی منظوری دے دی۔ مائیکروسافٹ نے $1.5 بلین کی سرمایہ کاری کی۔ معاہدے کے مطابق AI ایپلیکیشنز کو چلانے کے لیے مائیکروسافٹ کی کلاؤڈ سروسز کا استعمال کرنا ہوگا۔ اور ملک کے مختلف شہروں میں سردی کی شدت میں اضافہ۔ دوسری جانب وادی نیلم میں برف باری سے پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان میں سرد ہوائیں چلنے لگی۔ کلات میں سائبرین ہواؤں کا راج، پارہ -60 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔